न कहीं जहाँ में अमा मिली, न कहीं जहाँ में अमा मिली, जो अमान मिली तो कहाँ मिली। मेरी जुर्म खाना ख़राब खो, तेरी अफ़्व बंदा नवाज में। नौ इश्क में रहे गर्मिया, नौ हुस्न में रहे शोखिया। नौ इश्क में रहे गर्मिया, नौ हुस्न में रहे शोखिया। नौ गज़नवी में तड़प रहे, नौ ख़म्हे ज़ुल्फ़े आयाज़ में। अलग था सो दस गुदरा तनास यो खुलरिम नास यो उदम नास दी नम सुबहान अल्लाह वेले दा उलमा खुदी खुमाड़ी दी पुई बराबर दे गुता सो खुनार ये कन कनी नार तासो वजह बादशाह से वही छी। नौ इश्क में रहे गर्मिया, नौ हुस्न में रहे शोखिया। नौ गज़नवी में तड़प रहे, नौ ख़म्हे ज़ुल्फ़े आयाज़ में। नौ इश्क में रहे गर्मिया, सो क्या दे हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। नौ हुस्न में रहे शोखिया। दा शकान अब्बास शेर नबुल ख्वाजी खुदा अल्लाह शांति बदी अबियात माने सोच कवे खा। जो मैं सर्ब सजदा हुआ कभी, तो ज़मीन से आने लगे सदा। तेरा दिल तो है सनम आशना, अरे तुझे क्या मिलेगा नमाज में। तेरा दिल तो है सनम आशना। दुरूद शरीफ पढ़म हुआ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि व अदद कुल्ल मालूमिन लक। अमज़ोलो कशरानो ताज़ो तमख़ाम स्टेज बाय नास उलमाए किराम, अल्हम्दुलिल्लाह यो खुतासो बदी खपल नास तबांडी दे उलमाओ दीदार कवई खी तरफ तम गस तरफ तम समिलावीगी। इमाम अल-अंबिया फरमाई मन जलस इंदल आलिम साअतैनी औ अकल मअहू लुक़मतैनी औ मशा मअहू खुतवतैनी औ समिअ मिन्हु कलिमतैनी आताहुल्लाहु तआला जन्नतैनी कुल्ल जन्नतिन मिस्लु दुनिया मर्रतैन। इमाम अल-अंबिया फरमाई चाच द आलिम सरद व सात नास तो उकला, चाच द आलिम सरा पदरस्त खान बांधे द्वंद मणे उखड़े, चाच द आलिम सर अदबन दो कदम नवाकिस्तल, चाच द आलिम ने यो दो खबर औरी दी आताहुल्लाहु तआला जन्नतैनी। परवरदिगार आलम मौला दो जन्नत नवर की कुल जन्नतिन मिस्लु दुनिया मर्रतैन। हर यो जन्नत वद दुनिया ना दो करत घटवी एलका ए दकशल तकड़शे के तकड़शे ताऊ तना थाना सुनो वी सुबहान अल्लाह वाए ना ख़ासिम लरिए अगर सुबहान अल्लाह ख़ासिम लरिए ख़ासिम खुदा बनामो सुबहान अल्लाह वाए के ना मुफ्त कार में लाओ दे मुफ्त नंदा महफल मजलिस कुल बिफद्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लियफ़रहू। रब फरमाई ए इमामुल अंबिया ज़माने बंदगान हो तो देख फुल उम्मतियान हो खबर वाज़ह का कतासु खुशहाली वाली नो दो खबरी वाली यो फजल दा अल्लाह ताला यो तवजीदा दा फजल न मुराद अजीम कलाम महफल मजलिस दे और बल रहमत इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नंबर करो नंडे दा खुशहाली और रज़दा तासु तेरे मुबारक हुई द काल ख्वारी स्टेट सेक्रेटरी विल दा करीबन
دو اویا کسان جوړیږي، دو اویا کسان. امام الانبیاء فرمایي زما امت بدري اویا دا ډلې وي، او يهودي نصراني یو یا دو اویا، یو ډله چې کوم دا به ناجیه وي. الحمدلله دا دو اویا کسان به د هغې کفاره وګرځېدله، دا هغه ډله د ناجیه چې موږ او تاسو سره که خیري نسبت دی او د محفل مجلس ته راغلي. الله دې مبارک کړي. دا خوشحالي خو دلته ده، خو په ورځ د قیامت باندې مختصر خوشحالي ته ښیم. انس بن مالک راوي دی فرمایي امام الانبیاء راته وفرمایي انس افضل امتی ته په ورځ د قیامت باندې نه ښیم. موږ عرض وکړو یا رسول الله مبارک بلا ولې نه؟ امام الانبیاء فرمایل افضل امتی په ورځ د قیامت باندې الذین یقرؤون القرآن. غوره امتی زما په ورځ د قیامت باندې هغه د عظیم کلام لوستونکی دی. هلکه موږ او تاسو خفه شو چې موږ ټول حافظان نه یو او نه لوستونکي یو، خفه کې خوشحاله یې، اوس هم خوشحاله ومه. امام الانبیاء فرمایي مزید مخکې فرمایي صفونه به تیار کړی شي، داود علیه السلام به د عظیم کلام تلاوت کوي، رب د خپل شان لایق او فرمایي اعلان فرمایي یا اهلی اتعرفون من احسن الیکم فی دار الدنیا. ای زما اهل، الله د بار اهل عیال نشته دی، خو په نسبت د فضیلت او د نزدېکت د قرآن سره الله وایي ما ته ډېر نږدې خلکو، ای قاریانو تاسو هغه خلک پیژنئ چې په دنیا کې تاسو سره محبت کړی. اوس په خوشحاله شئ که نه؟ اوس موږ محبت په لحاظ راغلي یو که نه؟ دیګونه میګونه خو نشته، که شته لکه نشته دی. او روحاني دیګونه باندې دي، روحاني هغه پیژنئ که نه؟ دوه قسمه غذا ده، یو جسماني ده یو روحاني ده. نو جسماني خو سار هم دونه چې اسکلې د خدای جډرقې کوم د لانجه د دې کې لانجه جوړېږي، او دا روحاني غذا ده که خیر انشاءالله. موږ دې نیت باندې راغلو دی محفل مجلس ته چې دا روحاني د غذا محفل مجلس د قرآن دی. الذین تاسو هغه کسان پیژنئ چې تاسو دنیا کې احسانات کړیو. چاته وایي رب خپل هغه خلکو ته وایي چې د قرآن سره نسبت دا حافظان دي. ښه دا ښکلی دی وایي نعم یا الله موږ الله فرمایي اذهب لاړ شئ شابه په دې محشر کې وګرځېږئ او هغه خلک د مټ نه ونیسئ چې دنیا کې تاسو سره محبت کوونکي وو، چېرته یې بوځئ؟ لکه چې دا حافظان او علما هم د مټ نه ونیسي کوم خوا هم بوځي؟ تاسو ته مبارک وي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.